अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं देसी टीवी यूएसए। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप की कहानी न्यूयॉर्क के इलाके क्विंस से शुरू हुई, जहां उनकी पैदाइश 14 जून 1946 को हुई। उनके वालिद फ्रेड ट्रंप जर्मनी से हिजरत करके अमेरिका आबाद हुए थे, जहां उन्होंने प्रॉपर्टी के कारोबार में खासी कामयाबी बटोरी। खानदानी दौलत के बावजूद ट्रंप से तवक्को की जाती थी कि वो अपने वालिद की कंपनी में मुलाजिमत करेंगे। जब डोनाल्ड ट्रंप 13 साल के थे तो उनके वालिद को उनके कमरे में एक बटन से खुलने वाला एक चाकू मिला और उन्होंने फौरन उनकी इस्लाह के लिए उन्हें मिलिट्री स्कूल रवाना कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप बेसबॉल टीम के कप्तान की हैसियत से अच्छे खिलाड़ी साबित हुए और उन्हें सफाई सुथराई के लिए नीटनेस एंड ऑर्डर का एजाज भी मिला, लेकिन मिलिट्री एकेडमी में वो करीबी दोस्त बनाने में नाकाम रहे। उन्होंने 1964 में स्कूल से फारिग होने के बाद ग्लैमर की दुनिया से बहुत ज्यादा मुतासिर होने के सबब उनके जहन में फिल्म स्कूल जाने का ख्याल मचलने लगा। उन्होंने फोर्डहम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फिर 2 साल बाद पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी के वॉर्टन बिजनेस स्कूल मुंतकिल हो गए। ट्रंप यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के वॉर्टन स्कूल से डिग्री हासिल करने के बाद अपने वालिद के जानशीन बने, क्योंकि उनके बड़े भाई फ्रेड पायलट बनने का फैसला कर चुके थे। फ्रेड ट्रंप 43 साल की उम्र में शराब नोशी की लत की वजह से मौत के मुंह में चले गए, जिसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप का कहना है यही वो वजह है जिससे उन्हें पूरी जिंदगी शराब और सिगरेट से दूर रखा। ट्रंप कहते हैं कि उन्होंने अपने वालिद से $1 मिलियन का छोटा सा कर्ज लेकर रियल स्टेट की दुनिया में कदम रखा। 1971 में अपने वालिद के रियल स्टेट कारोबार की जिम्मेदारी संभाली और इसे ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के नाम से नई बुलंदियों तक पहुंचाया। ये कंपनी होटलों, रिहायशी तिजारती इमारतों और रिजॉर्ट्स के साथ साथ कैसीनो और गोल्फ कोर्सेज में भी फैल गई। ट्रंप टावर और ग्रैंड हाइट जैसी इमारतें उनके कारोबारी जहानत की अक्कासी करती हैं। मैनहट्टन में ट्रंप टावर ने न सिर्फ उनका घर था बल्कि उनकी शोहरत का मरकज भी बन गया था। ट्रंप अपने वालिद को अपनी इंस्पिरेशन करार देते हैं, जो 1999 में इंतकाल कर गए। ट्रंप की शख्सियत मीडिया के लिए हमेशा एक दिलचस्प मौजू रही। मिस यूनिवर्स, मिस यूएसए और मिस 10 यूएसए जैसे मुकाबलों के ऑनर रहने के साथ उन्होंने 2004 में एक टीवी शो द अपीयरेंस शुरू किया और उसकी मेजबानी यू आर फायर्ड करते हुए उनका जुमला बेहद मकबूल हुआ, जो उनकी घर घर पहचान भी बना। डोनाल्ड ट्रंप का सियासत में सफर एक गैर रिवायती और हैरान कुन अंदाज में शुरू हुआ। 1980 में एक इंटरव्यू में 34 साल ट्रंप ने सियासत को खुद गर्ज जिंदगी करार दिया था और कहा था कि सबसे ज्यादा काबिल लोग कारोबारी दुनिया का ही इंतखाब करते हैं, लेकिन कारोबारी तामीरात और मीडिया में अपनी शनाख्त बनाने के बाद उन्होंने 2015 में अमेरिकी सदारती दौड़ में हिस्सा लेने का ऐलान किया। अपनी पहली तकरीर में ही उन्होंने अमेरिका में आने वाली तब्दीली की जरूरत और मुल्की तरक्की को बहाल करने का अज़्म जाहिर किया। अपने ट्रंप टावर के तहखाने में 8 अमेरिकी परचमों के सामने दिए गए खिताब में उन्होंने मेक्सिको के एमिग्रेंट्स को निशाना बनाया और इल्जाम लगाया कि वो अपने बदतरीन लोग अमेरिका भेज रहे हैं, जिनमें मुजरिम और रेपिस्ट भी शामिल हैं। उन्होंने अपने इस खिताब में ये वादा भी किया कि अगर इन्हें सदर मुंतखब किया गया तो वो अमेरिका की जनूबी सरहद पर एक अजीम दीवार तामीर करेंगे। उनका कहना था कि बदकिस्मती से अमेरिकी ख्वाब मर चुका है, लेकिन मैं इसे वापस लाऊंगा, पहले से बड़ा, बेहतर और मजबूत। मागा यानी डोनाल्ड ट्रंप को व्हाइट हाउस तक पहुंचाने वाले इन 4 अल्फाज की बुनियाद बरसों पहले पड़ी थी। You came to this country for a brighter future for you and your loved ones. You've made it this far. Now it's time to become a citizen. With citizenship, you gain the right to vote, access to federal jobs, the ability to keep your family closer, and the freedom to travel with a U.S. passport. These are just a few of the benefits waiting for you when you become eligible. We're here to help you through the process with free resources and personalized guidance. Together, we can make it easier. Get started at becomeacitizentoday.com. शायद ही कोई सोच सकता था कि ट्रंप खुद को अमेरिका के 45वें सदर की हैसियत से हल्फ लेते हुए देखेंगे। 2016 के सदारती इंतखाब में डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इसी स्लोगन के साथ रिपब्लिकन पार्टी की नामजदगी जीती और साबिक वजीर खारजा हिलरी क्लिंटन को शिकस्त देकर अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए।
سیاست میں کوئی تجربہ نہ ہونے کے باوجود ٹرمپ نے امریکہ کا صدر بننے کے بعد اپنے خیالات اور پالیسیاں امریکی عوام تک پہنچانے کے لیے روایتی راستوں کے بجائے ٹویٹر جیسے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا استعمال کیا اور ٹویٹر پر ہی اپنے بیانات سے غیر ملکی رہنماؤں کے ساتھ کھلی ٹکراؤ کی صورتحال پیدا کی۔ انہوں نے اپنے دور میں بڑے موسمیاتی اور تجارتی معاہدوں سے نکلنے کا فیصلہ کیا، 7 مسلم اکثریتی ممالک سے سفر پر پابندی عائد کی، سخت امیگریشن قواعد متعارف کرائے، چین کے ساتھ تجارتی جنگ کا آغاز کیا، ریکارڈ ٹیکس کٹوتیاں نافذ کیں اور مشرق وسطیٰ کے تعلقات کو نئی شکل دی۔ اس کے علاوہ انہوں نے عدلیہ میں اہم تبدیلیاں کی اور سپریم کورٹ میں کئی ججوں کی تقرری بھی کی۔ فوجی بجٹ میں اضافہ، سرحدی سیکیورٹی کو سخت کرنا اور کرمنل جسٹس ریفارمز کو بھی ان کی پالیسیز میں شامل کیا گیا۔ ان کی خارجہ پالیسی میں امریکی سفارت خانے کو تل ابیب سے بیت المقدس منتقل کرنا اور شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان سے ملاقات کرنا شامل تھا، جس سے امریکا اور شمالی کوریا کے تعلقات میں ایک نیا باب رقم ہوا۔ 20 مئی 2020 کو امریکہ میں کرونا وائرس کے پہلے کیس کی تشخیص ہوئی اور اس کے بعد ٹرمپ کی صدارت کا بقیہ دور اسی وبا کا مقابلہ کرنے میں گزر گیا۔ وبا سے ہونے والی تباہی کی وجہ سے ٹرمپ کو ناقدین کی سخت تنقید بھی برداشت کرنی پڑی، جن کا کہنا تھا کہ ٹرمپ کا وبائی مرض کے حوالے سے رد عمل تاخیر سے آیا، جس وجہ سے وائرس کے پھیلاؤ کو بروقت کنٹرول نہیں کیا جا سکا۔ جب ٹرمپ صدارت کا عہدہ چھوڑ رہے تھے، اس وقت امریکہ میں 400,000 سے زائد اموات ہو چکی تھیں۔ 2021 انتخابات میں ایک بار پھر ٹرمپ صدر بننے کی دوڑ میں شامل ہوئے، اگرچہ انہوں نے 74 ملین ووٹ حاصل کیے، جو کسی بھی موجودہ امریکی صدر کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہیں، لیکن انہیں ڈیموکریٹ کے مسٹر جو بائیڈن سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن ٹرمپ نے انتخابی نتائج کو تسلیم نہیں کیا اور بڑے پیمانے پر دھاندلی کا الزام عائد کیا۔ 2021 کو ٹرمپ کے حامیوں نے واشنگٹن ڈی سی میں سیو امریکہ ریلی میں شرکت کی۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کے قریب خطاب کرتے ہوئے کانگریس میں اپنے حامیوں سے الیکٹورل کالج کے ووٹوں کی گنتی کے خلاف احتجاج کرنے کی اپیل کی، جس کے بعد ان کے حامی کیپٹل ہل پر حملہ آور ہو گئے اور اس تشدد کے نتیجے میں 5 افراد کی موت ہوئی اور کیپٹل کمپلیکس کو لاکھوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ یہ ٹرمپ کے سیاسی کیریئر کا ایک تاریخی لمحہ تھا۔ انہیں ہر طرح سے پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا، یہاں تک کہ ہر وقت ٹویٹر پر ایکٹیو رہنے والے ٹرمپ کو وہاں سے بھی بین کر دیا گیا۔ اس حملے کے بعد انہیں ایک بار پھر مواخذے کا سامنا کرنا پڑا، جس کے نتیجے میں وہ امریکی تاریخ کے واحد صدر بن گئے جن کا 2 مرتبہ مواخذہ ہوا۔ لیکن یہ سب مشکلات انہیں پیچھے نہ ہٹا سکیں اور 2024 میں ایک بار پھر ٹرمپ امریکہ میں ایک بڑی سیاسی طاقتور شخصیت کے طور پر سامنے آئے اور موجودہ صدر بائیڈن کو پہلے مباحثے میں ہی ان سے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک امیر خاندان کے بچے سے لے کر ایک عالمی ریل اسٹیٹ مغل، ٹیلی ویژن سٹار اور 2 بار منتخب ہونے والے امریکہ کے صدر تک ڈونلڈ ٹرمپ کا سفر غیر معمولی رہا ہے۔ چاہے ان کی تعریف کی جائے یا تنقید، کاروبار، میڈیا اور سیاست پر ان کے اثرات ناقابل تردید ہیں۔ جیسے کہ وہ دوبارہ وائٹ ہاؤس جانے کی تیاری کر رہے ہیں، ان کی میراث اور اثر و رسوخ آنے والے سالوں میں امریکی سیاست اور عالمی معاملات کی شکل بناتے ہیں۔ ہمارے اسی پیشکش کے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ مزید اہم کہانیاں جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔